अल्लाह सुब्हानहु व तआला सूरह चैप्टर नंबर 10 सूरह यूनस आयत नंबर 26 में कहते हैं लिल्लज़ीना अहसनुल हुस्ना व ज़ियादतुन वला यरहकु वुजूहहुम क़तरुन वला ज़िल्ला उलाइका अस्हाबुल जन्नह हुम फ़ीहा ख़ालिदून। फॉर देम हु हैव डन गुड इज़ द बेस्ट रिवॉर्ड एंड एक्स्ट्रा। अल्लाह कहता है मैं तुम्हें वैल्यू दूंगा, कोई और तुम्हें वैल्यू दे ना दे, तुम्हारा रब तुम्हें वैल्यू देगा। तुम गरीब हो, तुम लाचार हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे कैसे लोगों को वैल्यू दिया, आप सोच नहीं सकते। हजरत ज़ाहिर रज़ियल्लाहु अन्हु, सुना हुआ नाम हजरत ज़ाहिर का, बदसूरत एक सहाबी, यानी कि उनके बारे में आता है कि वेरी रिपल्सिव, अगली, लोग धुतकारते थे हजरत ज़ाहिर को। तो एक बार मार्केट में हजरत ज़ाहिर खड़े हुए तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीछे से आके गले लगा लिया, पीछे से आके पकड़ लिया और कहा हु विल लाइक टू बाय दिस स्लेव ऑफ माइन। मतलब मजाक में कहा, मार्केट थी ना, कि ये कौन खरीदना चाहेगा मुझसे। तो पहले तो देखें उसको ऑनर क्या दिया कि खुद नबी रहमत ने गले लगा लिया उसको, और फिर कहा इसको कौन खरीदेगा, मजाक में। तो हजरत ज़ाहिर ने कहा कि या रसूलल्लाह मुझे कौन खरीदेगा, आपको अच्छी कीमत नहीं मिलेगी मुझ में। अल्लाह के नबी ने उसी वक्त उसको छोड़ा, उसका हाथ पकड़ा और सबकी तवज्जो लेके कहा कि ज़ाहिर वल्लाही इफ यू वर टू नो योर वैल्यू इन फ्रंट ऑफ अल्लाह एंड हिज मैसेंजर, तो तुम्हारी सोच है कि लोग तुम्हारी कितनी कीमत देंगे। ये क्या है? ये वही है कि इज्जत दो, गरीबों को इज्जत दो, लाचारों को इज्जत दो, जिनको कोई संभालने वाला नहीं है उनको संभालो। स्टीप पाथ की अल्लाह ताला बात करता है कि डू यू नो व्हाट इज द स्टीप पाथ। सूरह बलद में गालिबन के सूरह फजर में अल्लाह कहता है कि इन लोगों ने स्टीप पाथ नहीं चढ़ा, मुश्किल पाथ नहीं चढ़ा। व्हाट इज द स्टीप पाथ? फ्रीइंग अ नेक। लोग कहते हैं इस्लाम स्लेवरी प्रमोट करता है। पहली बात फ्रीइंग अ स्लेव, पहली बात स्टीप पाथ क्या है? फ्रीइंग अ स्लेव एंड फीडिंग इन अ डे ऑफ हंगर एंड पुटिंग हैंड ऑन सम यतीम और मिस्कीन। ये क्या वैल्यूज डिफाइन हो रही हैं? ये कहीं नहीं लिखा मुसलमान यतीम, मुसलमान मिस्कीन, नहीं, ह्यूमैनिटी। स्टीप पाथ चढ़ने की कोशिश करो, ये तुम्हारा पर्पस है। और फिर देखो जिंदगी गुजारने का मजा आता है कि नहीं आता है। दूसरों के लिए जीना सीखो, गिविंग नेचर की तरफ आ जाओ, और फिर देखो लाइफ मेक सेंस और नॉट। सो स्टीप पाथ। सो यहाँ पे अल्लाह ताला हमें क्या कह रहा है कि फॉर देम हु हैव डन गुड इज द बेस्ट रिवॉर्ड एंड एक्स्ट्रा, nor darkness will cover their faces nor humiliation, those are the companions of paradise, they will abide therein forever। वो वहाँ हमेशा हमेशा रहेंगे। इमोर्टैलिटी। और फिर अल्लाह ताला सूरह शूरा में चैप्टर 42 वर्स 23 में कहता है वमन यक्तरिफ हसनतन नजिद लहू फीहा हुस्ना, एंड हूएवर कमिट्स अ गुड डीड, जो कोई छोटे से छोटा गुड डीड भी करेगा, नजिद लहू फीहा हुस्ना, वी विल इंक्रीज फॉर हिम देयरिन, गुड देयरिन, इन्नल्लाह गफूरन शकूर। बेशक अल्लाह एप्रिशिएटिव है और अल्लाह ताला फॉरगिविंग। सोचें इस्लाम हमें कितना होप दे रहा है, गॉड हमें कितना होप दे रहा है। गॉड हमें गुड बनना सिखा रहा है, गुड बनने की मोटिवेशन दे रहा है, और गॉड हमें कह रहा है कि मैं एप्रिशिएटिव हूँ। लोगों से एप्रिसिएशन एक्सपेक्ट ना करो। अगर लोगों से एप्रिसिएशन एक्सपेक्ट करने में लगोगे तो उलझ के रह जाओगे। लोगों से रिवॉर्ड एक्सपेक्ट करने में लगोगे तो इंसानी रवैये तुम्हें उलझा के रख देंगे। और यही होता है, हम में से बहुत से लोग डिप्रेस हो जाते हैं, उलझ जाते हैं, क्योंकि वो इंसानों से एक्सपेक्ट कर रहे हैं। वो इंसानों को खुदा समझे बैठे हैं, ये नौकरी देगा, ये खुशी देगा मुझे, फलाने इंसान के साथ एसोसिएट होके मुझे खुशी मिल जाएगी। वो नहीं मिलती, क्योंकि इंसान खुद ज़ईफ है बेचारा। हाँ, दो इंसान जब अल्लाह के लिए जुड़ जाएं तो फिर खुशी मिलती। दैट इज द अल्टीमेट पीस एंड हैप्पीनेस। सो मेरा तीसरा पॉइंट आप सबके लिए ये है कि एथिइस्टिक वर्ल्ड व्यू की तरफ जाएंगे तो वो यही है कि प्लेन क्रैश हो रहा है। इस्लामिक वर्ल्ड व्यू की तरफ आएंगे तो वो ये है कि वर्ल्ड एफेमरल है, ट्रांसिएंट है, शॉर्ट लिव्ड है, लेकिन इस वर्ल्ड में वैल्यू है। ये वर्ल्ड डार्क नहीं है, एलोन नहीं हो तुम इस वर्ल्ड में। इस वर्ल्ड में तुम्हारी वैल्यू भी है। अल्लाह आपको क्या बताता है? मैंने तुम्हारे लिए मुसख्खर किया ज़मीन को, मैंने तुम्हारे लिए जानवर मुसख्खर किए ताकि तुम उनसे फ़ायदा उठाओ, उनको खाओ। मैंने तुम्हारे लिए सब्जियां उगाई, मैंने तुम्हारे लिए रेन जो है वो की, ताकि तुम्हारे लिए तरह तरह के फल पैदा किए। किससे बात हो रही है? इंसान से, आपसे, मुझसे बात हो रही है, गरीब आदमी से बात हो रही है, गाँव वाले से, काले से, एक हबशी से, एक गोरे से बात हो रही है
کہ تمہارے لیے سب کچھ میں نے بنایا ہے تو یہی تمہاری بہت ورتھ ہے. اگر انسان تمہاری قدر نہیں کرتا تو میں تمہاری قدر کرتا ہوں, کیونکہ ہر چیز میں نے تمہارے لیے پیدا کی. لیکن انسانوں کو خدا بناؤ گے, مجھے چھوڑ کے اوروں سے امید لگاؤ گے, تو پھر الٹیمیٹلی تم گلوم میں اور ڈپریشن میں جاؤ گے. سو ان الارض للہ یورثها من یشاء من عبادہ, He causes to inherit it whomsoever he wills of his servants. اللہ جس کو چاہتا ہے بادشاہت دیتا ہے. وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ, and ultimate happiness is for the righteous. وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ, ultimate peace, contentment and happiness is for the متقین, پرہیزگار. نیک بنو نیک. اگر آپ اپنے جوہر دکھانا چاہتے ہیں نا تو پیسے نہ کمائیں, ٹھیک ہے, وہ پیسے تو آنے ہی ہیں, رزق تو آنے ہی, نیک بن کے دکھائیں. آج کے دور میں نیک یوتھ بن کے دکھائیں اگر اللہ کو پلیز کرنا چاہتے ہیں. میں اکثر یوتھ سے بات کرتا ہوں کہ جو بچہ, میں وہ لفظ نہیں بولنا تھا, جو بچہ فضول چیزیں نہیں دیکھتا ہے آج کے دور میں, وہ ولی اللہ ہے. اس سے دعا کی ریکویسٹ کریں. جو ینگسٹر کی بات کر رہا ہوں, جو نمازیں پڑھتا ہے اور جو برائی میں ملوث نہیں ہے, وہ ولی اللہ آج کا. آپ اس سے دعا کی ریکویسٹ کریں, اس کے پاس جائیں, اسے کہیں میرے لیے دعا کرو, کیونکہ اللہ کو ینگ بندے کی عبادت پسند ہے. ہم نے ولی جو ہے وہ بوڑھے لوگ تو ولی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ہمارا کنسیپٹ ولیوں کا بوڑھے لوگ ہیں. ینگ بندہ ولی ہے جو برائی سے بچا ہوا ہے, جو گندے کنویں سے پانی پینا پسند نہیں کرتا ہے, پیاس سے مرنا تو پسند کرتا ہے لیکن پانی پینا پسند نہیں کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ, الٹیمیٹ ہیپینس میرے پاس ہے, مجھ سے رجوع کرو. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, بے شک اللہ کے ذکر میں اطمینان ہے قلب. اس وقت جو ہیپینس کا کنسیپٹ رائج ہے دنیا میں, وہ ہیڈونک پرنسپل ہے, ہیڈونزم ایک گریک اسکول آف تھاٹ ہے. ہیڈونک پرنسپل یہ کہتا ہے کہ الٹیمیٹ از دی پرسوٹ آف pleasure, maximization of pleasure and minimization of pain. یہ ہیڈونزم کا اسکول آف تھاٹ ہے. اب اس کنسیپٹ کے مطابق ہیپینس پائیں گے تو پھر کچھ نہیں ملے گا, کیونکہ یو ول آلویز بی ان ایفرٹ ٹو میکسیمائز پلیجر. کبھی چاکلیٹ کھا کے, کبھی گانا سن کے, کبھی کو مووی دیکھ کے, کبھی کو ٹی وی سیریز سٹارٹ کر لی, کبھی کو گرل فرینڈ بنا کے, کبھی بوائے فرینڈ بنا کے, کبھی جو ہے وہ ایسی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہو کے جو ایفیمرل ہے, ڈوپامین دیتی ہیں. مزہ بڑا آتا ہے, مزے کا انکار نہیں ہے, لیکن کیا مزہ ہیپینس ہے؟ نہیں, کیونکہ مزہ حرام کام میں بہت آتا ہے. اللہ نے مزے کو ہیپینس کبھی نہیں کہا. مزہ تو پھر جانور کو بھی بہت آتا ہے نا. تو الٹیمیٹ ہیپینس کا جو کانسیپٹ ہے ہمارے نزدیک, وہ سکینہ کا کانسیپٹ ہے. سمجھ لیں, سکینت کن پہ نازل ہوتی ہے؟ پرہیزگار لوگ. سکینت کیا ہے؟ سکون. غربت میں بھی رہتے ہوئے خوش, حادثات کے باوجود خوش, کوئی لاس ہو گیا اس کے باوجود خوش. اور سکینت آپ کو نظر آئے گی لوگوں کے چہروں سے. آپ کہتے ہیں کہ یار یہ بندہ کتنا پرسکون, اس کا چہرہ دیکھو ماشاءاللہ. حالانکہ وہ بندہ مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس سے ہے, وہ تو گاڑی بھی نہیں, اس کے بعد بائک ہے, رکشہ چلا رہا ہے, لیکن چہرے سے سکینت ٹپک رہی. وہ سکینت کیا ہے؟ وہ اللہ نے خوش کر دیا اس بندے کو, راضی کر دیا, غنا کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی ہیئر آفٹر کو اپنا مقصد بناتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو, اس کے دل کو غنی کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ puts غنا between his اور her eyes, اللہ اس کی آنکھوں کے دوران غنا بھر دیتا ہے. کیا مطلب ہے؟ کہ وہ بندے کو کافی ہو جاتی ہے چیز. This is the concept of happiness, سکینہ.